मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। पतझड़ के मौसम में भी कुछ दरख्त खड़े रहते हैं, खामोश, कमज़ोर, मगर गिरे बगैर। कभी कभी जिंदगी यूं नहीं लगती है जैसे दिल के दरिया में सिर्फ तूफान उतरते हों, जैसे सजदों में भी सुकून नहीं और दुआओं में भी खामोशी हो। अल्लाह की कसम, ऐसे लम्हे आते हैं जहां रातों का अंधेरा दिल के अंदर उतर जाता है और बंदा बस यही कहता है, अल्लाह, तकलीफों ने मुझे तोड़ दिया है। टूटा हुआ दिल, बिखरी हुई दुआएं और खामोश सजदे। जब रूह की गहराई में दर्द बोलता है तो अल्फाज भी थक जाते हैं। तुम्हें कभी ऐसा लगा है कि जैसे तुम सांस तो ले रहे हो मगर अंदर कुछ मर चुका है, कि जैसे सब कुछ चल रहा है, दिन रात लोग जिंदगी, मगर तुम किसी अंदरूनी खामोशी में कैद हो। ऐसी खामोशी जिसकी आवाज सिर्फ तुम्हारा दिल सुनता है। ऐसे लोग शायद लाखों होंगे, मगर दर्द हमेशा अकेले को ही महसूस होता है। कभी तुमने सोचा है कि लोगों के बीच बैठे बैठे भी तुम खुद को अकेला क्यों महसूस करते हो? मुस्कुराते हुए भी दिल के अंदर का शोर खामोश क्यों रहता है? ये वीडियो उन सब के लिए है जो अंदर से टूट चुके हैं मगर अभी बिखरे नहीं, जो चीखना चाहते हैं मगर चुप हैं, जो सुकून चाहते हैं मगर रास्ता भूल चुके हैं। और अब अगर तुम यहां हो तो शायद अल्लाह ने तुम्हें यह वीडियो दिखाना चाहा है। शायद ये दर्द वो दरवाजा है जहां से तुम सुकून की तरफ लौटना शुरू करोगे। आओ अब अगले हिस्से में उन ऐमाल की बात करें जो दिल को टूटने के बाद भी जुड़ने का हुनर सिखाते हैं और जिंदगी के शूर में अल्लाह की खामोश रहमत को सुनना सिखाते हैं। अल्लाह तुम्हें संभाले और तुम्हारी रूह को करार दे, आमीन। पहला अमल, खामोश वक्त में सिर्फ अल्लाह का एक नाम दोहराना, बगैर अल्फाज, बगैर आवाज के। जब इंसान मुसलसल तकलीफ, तन्हाई और जहनी शूर में रहता है तो उसका दिमाग सोचने से थक जाता है और दिल बोलने से डरने लगता है। ऐसे में कोई लंबी दुआ, लंबी तस्बीह या किताबी अमल करना नामुमकिन लगता है। दिल बस कुछ सादा, नर्म और हकीकत के करीब चाहता है। तो यही लम्हा है जहां यह पहला अमल तुम्हें अंदर से हल्के हल्के जोड़ना शुरू करता है। रोजाना दिन में 2 बार, सिर्फ 2 मिनट किसी खामोश जगह बैठो, आंखें बंद करो और दिल में सिर्फ यही नाम दोहराते जाओ, या सलाम, या सलाम, या सलाम। कुरान में अल्लाह फरमाता है, वो अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो बादशाह है, पाकीज़ा है, सलामती देने वाला है। सूरत हशर। जब अल्लाह ने अपना तारुफ करवाया तो सबसे पहले फरमाया, अस्सलामु, यानी वो ज़ात जो खुद भी सुकून है और दूसरों को भी सुकून देती है। तो जब तुम थके हुए हो, रो चुके हो, जवाब खत्म हो चुके हैं, तो सिर्फ उसी के नाम को बार बार दिल में दोहराना दिल पर ऐसे असर करता है जैसे बारिश के बाद की खुशबू या सहरा में एक ठंडी हुआ। एक बहन जो मुसलसल 2 साल से एंग्जाइटी, खौफ और रातों को नींद न आने का शिकार थीं, उन्होंने सिर्फ 15 दिन तक रोजाना या सलाम दिल में दोहराना शुरू किया, बगैर अल्फाज, बगैर सजदे, बगैर किसी मखसूस दुआ के। और उनके अल्फाज थे, मुझे लगा जैसे मेरे अंदर कोई रोशनी आहिस्ता आहिस्ता भर रही हो। मैं पहली बार सोने से पहले रोती नहीं, सुकून से सांस लेती हूँ। उसे कैसे अपनाना है? रोजाना 2 वक्त चुनो। साल के तौर पर सुबह फजर के बाद और रात सोने से पहले सिर्फ 2 मिनट बैठो, आंखें बंद, दिल से कहो, या सलाम, या सलाम। आवाज ना निकालो, दिल से कहो। फोन, तस्बीह और नंबर गिनना बंद करो, सिर्फ महसूस करो कि सुकून तुम्हारे अंदर उतर रहा है। ये अमल छोटा है मगर बहुत गहरा है, क्योंकि सुकून हमेशा अमल से नहीं आता बल्कि अल्लाह के कुर्ब से आता है। और या सलामु उस कुर्ब का दरवाज़ा है। जब तुम ज़बान से नहीं बोल सकते तो दिल से सिर्फ अल्लाह के नाम को धीमी धीमी सांसों में दोहराना दिमाग की थकन को पगला देता है, दिल के शूर को खामोश कर देता है और रूह में सलाम जैसा एक नूर उतार देता है। दूसरा अमल, दुनिया की आर्जी हकीकत को महसूस करके शूरी शुक्र गुजारी का मामूल बनाना। जब दुख बढ़ता है, जब तकलीफ रूह में उतर जाती है, जब दिल थक जाता है हर चीज से, तो एक जुमला बार बार दिल में आता है, मेरे पास है ही क्या, सब कुछ जा रहा है। और यही शैतान
تمہیں اندھوں جیسا کر دیتا ہے۔ تمہیں صرف وہی چیزیں دکھتی ہیں جو ٹوٹ چکی ہیں یا نہیں ملتے، لیکن تمہیں وہ نظر نہیں آتا جو ابھی بھی تمہارے پاس ہے اور لاکھوں کو نصیب نہیں۔ روزانہ رات سونے سے پہلے صرف تین نعمتیں لکھنا جو آج تمہیں ملی ہیں یا باقی ہیں۔ یہ عمل چھوٹا لگتا ہے، مگر روح کی فریکوینسی بدل دیتا ہے، دل کی حالت بدل دیتا ہے، اور تمہیں اندر سے دنیا کی حقیقت سمجھاتا ہے، شکر گزار بناتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، اور جب تمہارے رب نے اعلان کر دیا کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں ضرور زیادہ دوں گا۔ سورۃ ابراہیم۔ اللہ نعمت آنے کی شرط صرف شکر کو قرار دے رہے ہیں، نہ عبادت، نہ قربانی، نہ طویل اذکار، بس شکر۔ اور شکر کب ہوتا ہے؟ جب دل اس دنیا کو مکمل نہیں عارضی سمجھے، جب دل مانے کہ یہ سب اللہ کا عطا کردہ ہے اور کبھی بھی واپس لیا جا سکتا ہے۔ ایک لڑکا جس کی زندگی میں سب کچھ خر چکا تھا، جاب چلی گئی، رشتے ختم، ہیلتھ کمزور، اس نے صرف یہ عمل شروع کیا۔ رات سونے سے پہلے وہ 3 چیزیں لکھتا: آج میں زندہ تھا، آج مجھے سانس ملی، آج کسی نے مجھ سے مسکرا کر بات کی۔ 3 ہفتوں میں اس کے الفاظ بدلنے لگے۔ اب وہ لکھتا تھا: آج میرے دل کو سکون کا ایک لمحہ ملا، آج میں تھوڑا سا ہنسا، آج اللہ کی بات دل میں اتری۔ جب تم دنیا کی عارضی حقیقت کو دل سے قبول کر لیتے ہو تو تمہارا دل دنیا کی کمیوں پر رونے کی بجائے اللہ کی نعمتوں پر جھکنے لگتا ہے، اور یہی عمل تمہارے دل سے شکوے نکال کر سکون داخل کر دیتا ہے۔ تیسرا عمل، آج کی تکلیف کو خاموشی سے برداشت کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے۔ تمہارا دل شاید بار بار یہ کہتا ہو، میں ٹوٹ گیا ہوں، کیوں ہر درد میرے حصے میں ہے، اور کتنے دن، کب ختم ہوگا یہ سب۔ تم شاید رو چکے ہو، چپ ہو چکے ہو، اور کسی کو سمجھا بھی نہیں سکتے کہ اندر کتنا درد ہے۔ مگر آج، صرف آج کا دن تم نے برداشت کے نام کرنا ہے، اللہ کی رضا کے لیے۔ بس ایک دن، آج تم صرف ایک جملہ دل میں دہراتے رہو جب بھی دل ٹوٹے، آنکھ بھرے یا بے بسی لگے: اے اللہ، میں برداشت کر رہا ہوں تیرے لیے، نہ شکایت، نہ ماتم، نہ وائمی۔ بس یہ سوچ، یہ درد بھی عبادت بن جائے، یہ آنسو بھی مقبول ہو جائیں۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، بے شک صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب دیا جائے گا۔ اللہ نے صبر کرنے والوں کا ذکر ایسے کیا جیسے وہ اپنا اجر تول کر نہیں بلکہ بے حساب لے کر جائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ جو لوگ تکلیف میں بھی ہنس کر چپ رہتے ہیں، اللہ ان کی خاموشی کو سب سے بڑی دعا مان لیتا ہے۔ ایک نوجوان لڑکی جس کا دل بار بار ٹوٹتا، لوگ بدگمانی کرتے اور ہر روز وہ روتی، کسی دن اس نے صرف دل میں کہہ دیا: آج کوئی جواب نہیں دوں گی، کوئی شکوہ نہیں کروں گی، جو ہو چپ رہوں گی، صرف اللہ کے لیے۔ اسی دن رات کو وہ کہتی ہے، میں ہلکی لگ رہی تھی، جیسے اندر کا شور تھم گیا ہو، جیسے اللہ نے میرے صبر کو سنا ہو۔ برداشت، خاموش صبر، یہ وہ عمل ہے جو فرشتے بھی لکھتے ہوئے کانپتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ انسان کا دل ٹوٹا ہوا ہے اور وہ پھر بھی چپ ہے۔ آج کا دن بس یہی ہے، شکایت نہیں، ثواب ہے، دکھ نہیں، دعا ہے، اور خاموشی نہیں، عبادت ہے۔ چوتھا عمل، کسی اور کی تکلیف میں خاموش سہارا بننا، بغیر نصیحت، بغیر مشورہ۔ جب انسان خود درد میں ہوتا ہے تو اس کا دل حساس ہو جاتا ہے، وہ دوسرے کے آنسو فوراً پہچان لیتا ہے۔ لیکن اس وقت اکثر ہم خود میں اتنے الجھے ہوتے ہیں کہ کسی اور کی خاموشی سننے کی طاقت کھو دیتے ہیں۔ مگر یہی وہ لمحہ ہے جہاں تم اپنے درد کو عبادت میں بدل سکتے ہو۔ آج کسی ایک شخص کو صرف خاموشی سے سنو یا اس کے ساتھ بیٹھو، بغیر نصیحت کیے، بغیر مسئلہ حل کیے۔ یہ تمہارے ماں باپ ہو سکتے ہیں، بہن، بھائی، بیوی یا دوست۔ بس کسی کے ساتھ خاموشی سے بیٹھ جانا یا اس کا درد سن کر صرف یہ کہنا، میں تمہارے ساتھ ہوں اور اللہ تمہیں سن رہا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، مومن مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے خیر خواہ اور مددگار ہیں۔ سورۃ توبہ۔ کبھی تم کسی کے لیے سکون کا ذریعہ بن جاتے اور تمہیں خبر بھی نہیں ہوتی۔ اللہ تمہارے اپنے غم صرف دوسرے کا غم سننے کی وجہ سے ہلکا کر دیتا ہے۔ ایک بھائی جو خود ڈپریشن کا شکار تھا، اس نے صرف اتنا کیا کہ روزانہ اپنی ماں کے ساتھ شام میں 10 منٹ بیٹھتا،
ना कोई बात, ना फोन, बस साथ बैठकर सुनता। 1 महीने बाद उसका कहना था, माँ के चेहरे पर जो सुकून आया वो मेरे अंदर भी उतर गया। चौथा अमल सिर्फ इतना है, किसी के लिए एक खामोश सहारा बनो। कहीं बैठो, सुनो और सिर्फ दिल से कहो, तू अकेला नहीं है, अल्लाह सब देख रहा है। आखिर में, अगर इस वीडियो ने आपके दिल को छुआ है तो किसी एक टूटे हुए दिल तक उसे जरूर पहुंचाएं। शायद आपका एक शेर किसी की जिंदगी में सुकून ले आए। जज़ाकल्लाह खैरन।